तुम्हारा कल का क्या प्रोग्राम है? हादिया ने उससे पूछा तो वो चौंकी थी। उसने पलट कर हादिया को देखा। जो तुम कहो। वैसे मैंने सोचा है कि सीधा घर चलें, वहीं से कल वलीमे में शामिल हो जाएंगे। राबिया ने अपने ख्यालात का इजहार किया था। मैं भी यही सोच रही थी। हादिया ने भी कहा। अरे आप दोनों वापस हमारे साथ घर नहीं चलेंगी? आयशा ने फौरन पूछा था। पहले तो यही सोच रही थी कि आपके घर चलेंगे, मगर अब सोचा कि हमारा घर तो आपके रास्ते में ही पड़ेगा, क्यों ना वहीं उतर जाऊं। राबिया को भी आप ड्रॉप कर दें घर। हादिया ने कहा तो राबिया ने भी सर हिला दिया। घर चलती तो मजा आता, वैसे भी वापस जाते जाते भी 12 तो बज ही जाने हैं। सबा ने ही कहा था। कोई बात नहीं, हम कल फिर आ जाएंगे, राबिया ने कहा तो अब्बास ने उसे देखा। रात की तारीकी में मुस्कुरा कर बात करती ये लड़की अपने पुरवकार अंदाज से काफी अट्रैक्टिव लग रही थी। ओके ठीक है, जैसे आपकी मर्जी। आयशा ने भी हार मान ली थी। अब्बास खामोश रहा था। हादिया का घर तो रास्ते में ही पड़ता था, जबकि राबिया का रूट से हट कर था। अब्बास खामोशी से ड्राइव करता रहा। मुस्तफ़ा के दाएं कंधे और बाएं बाजू पर गोली लगी थी। वलीद फौरन उसके पास पहुंचा था। शेरवानी खून से रंगीन होती जा रही थी। सीएनजी स्टेशन का गार्ड और वर्कर भी इकट्ठे हो गए थे। बाइक तो फायर करते ही भाग गई थी। सभी फौरन मुस्तफ़ा के गिर्द जमा हो गए। एक अफरा तफरी का आलम बर्पा हुआ था। मुस्तफ़ा। वलीद मुस्तफ़ा को सहारा देते बड़ी बेकरारी से पुकार रहा था। मुस्तफ़ा, आर यू ऑल राइट? लहजे में खौफो हरास सभी कुछ था। मुस्तफ़ा ने बामुश्किल आंखें खोली थी, मगर उसे लग रहा था कि बायां कंधा और बाजू जिस्म से उतर गए हैं। दूसरी तरफ माँ जी और अना भी गाड़ी से निकलकर उसके पास आई थी। माँ जी तो एकदम मुस्तफ़ा को देखकर साकत हो गई थी। अना ने फौरन उनको सहारा देकर गिरने से बचाया। मेरा बच्चा। वो खौफ से बेहोश हो गई थी। मुस्तफ़ा, हौसला करो, हम अभी हॉस्पिटल ले जाते हैं। मुस्तफ़ा को आंखें बंद करता देखकर वली चीखा था। अन्ना तो माँ जी को सहारा देते वापस अगली सीट पर बैठा चुकी थी। वो फौरन मुस्तफ़ा की तरफ झुकी थी। मुस्तफ़ा की नब्ज देखी थी, थम थम चल रही थी। हॉस्पिटल में वो अक्सर ऐसे केसेस देखती रहती थी, मगर आज किसी अपने को इस हालत में देखकर उसके हाथ पांव फूल रहे थे। बहुत ब्लीडिंग हो रही है, अभी हॉस्पिटल ले जाना होगा, खौफजदा और कपकपाती आवाज में कहते उसने वलीद को देखा तो उसने फौरन गार्ड की मदद से मुस्तफ़ा को गाड़ी की पिछली सीट पर बैठा दिया था। शहवार हैरानी से सब देख रही थी। तुम मुस्तफ़ा के जख्म देखो, मैं इतनी देर में किसी और से राब्ता करता हूँ। वो फौरन मोबाइल निकाल कर सज्जाद लोगों से राब्ता करने लगा, जबकि अना मुस्तफ़ा की तरफ मुतवज्जा हुई थी। कंधे और बाजू पर गोलियां लगी थी। खून तेज रफ्तारी से बह रहा था। शहवार इस सारे लम्हे को फटी फटी आंखों से चादर चेहरे से हटाए सब देख रही थी। गोलियों की आवाज सुनी थी, फिर मुस्तफ़ा की तकलीफ ज़्यादा चीख। वो तीनों भी खौफ से चीखी थी, मगर मुस्तफ़ा को इस हालत में देखकर बेहिसो हरकत थी। उसने डरते डरते मुस्तफ़ा को छूना चाहा, मगर फिर हाथ पीछे हटा लिया। मुस्तफ़ा को उसके साथ ही सीट पर बैठा दिया गया था। वो अभी हवास में था, आंखें बंद थी, मगर तकलीफ से लब बींच रखे थे। उसने बड़ी वहशत में मुस्तफ़ा का बाजू थामा था। अना, ये कैसे हुआ? वो अना से पूछ रही थी। अना की निगाह उसके सजे संवरे रूप पर पड़ी तो वो एकदम फूट फूट कर रो दी। अना तो आंसू शहवार की आंखों से बह रहे थे, मगर इस सूरत हाल को देखकर इसका दिमाग बिल्कुल माऊफ हो चुका था। मुस्तफ़ा। अना को यूं रोते देखकर उसने बड़ी वहशत से मुस्तफ़ा का दायां बाजू थाम कर झंझोड़ा तो मुस्तफ़ा ने बामुश्किल अपनी आंखें खोली थी। कुछ देर कबल वो माँ जी और अना के दरमियान बैठी मुकम्मल तौर पर चादर के घूंघट में मुंह छुपाए हुए थी, मगर इस वक्त उसका चेहरा उसके सामने था, रोशन जगमगाता चेहरा। आप ठीक है ना? आंखों में हरास था, आवाज कपकपा रही थी। मुस्तफ़ा ने बामुश्किल आंखें खोलते वहशत ज़दा खौफ से सजा दुल्हन की तमाम तर सजावट से मुज़य्यन चेहरा देखा था। उसने गर्दन हिलाकर मुस्कुराने की कोशिश करना चाही थी, मगर आंखों के सामने मुकम्मल तौर पर अंधेरा छा गया था। वलीद भाई, जल्दी करें प्लीज, हॉस्पिटल ले चलें। मुस्तफ़ा की गर्दन एक तरफ ढलकी तो वो वहशत से चीखी। वलीद घबरा कर करीब आया था। आना ने भी फौरन मुस्तफ़ा की कलाई थामी थी। नब्ज़ की रफ्तार पहले से भी धीमी थी।
میں نے سجاد کو کال کی ہے، وہ بھی پہنچ رہا ہے، پھر آپ اور آنٹی لوگ ان کے ساتھ گھر چلی جائیے گا، میں مصطفیٰ کو ہاسپٹل لے جاؤں گا، ولید کہہ رہا تھا۔ وہ ایک دم پھوٹ پھوٹ کر رو دی، دل میں لاکھ خفگی اور شکوے سہی، مگر اس نے مصطفیٰ کو کبھی بھی نقصان اٹھائے دیکھنا نہیں چاہا تھا، اس حال میں تو کبھی بھی نہیں۔ ہم لوگ ہاسپٹل چلتے ہیں، اتنی دیر میں سجاد بھائی بھی وہیں پہنچ جائیں گے۔ ولید مزید دیر کی تو بہت نقصان ہو جائے گا۔ مصطفیٰ کی نبض پر مسلسل ہاتھ رکھے انا نے کہا تو ولید نے فوراً سر ہلاتے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی تھی۔ انا بھی مصطفیٰ کے بائیں طرف بیٹھ گئی تھی، دائیں طرف تو ویسے بھی شہوار تھی۔ شہوار مسلسل خوفزدہ نظروں سے مصطفیٰ کو دیکھ رہی تھی۔ ایسا اڑیل مضبوط اعصاب کا مالک انسان اس وقت بالکل بے بس تھا۔ گولیاں گاڑی کے شیشے پر بھی لگی تھی، مگر معجزاتی طور پر وہ تینوں بچ گئی تھی۔ یہ سب کچھ اس قدر اچانک ہوا تھا کہ کوئی کچھ سمجھ ہی نہیں پایا تھا۔ شہوار نے مصطفیٰ کے خون ابلتے کندھے پر اپنے ہاتھ رکھ دیے تھے، انداز ایسا تھا کہ جیسے خون روکنا چاہ رہی ہو، پھر اپنی چادر ہٹا کر اس کے زخموں پر رکھ رہی تھی۔ ولید نے کئی بار مرر سے شہوار کو دیکھا، انا خود اس قدر بلیڈنگ ہوتے دیکھ کر ہاتھ پاؤں چھوڑ چکی تھی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ مصطفیٰ کی نبض ہر لمحے بعد دھیمی ہوتی جا رہی تھی۔ ولید گاڑی ڈرائیو کرنے کے ساتھ ساتھ سجاد سے بھی بات کر رہا تھا، اسے ہاسپٹل پہنچنے کا کہہ رہا تھا۔ شہوار سر سے پاؤں تک ہل کر رہ گئی، وہ مسلسل خوف سے لرزا تھی۔ کل تک وہ اپنے آپ سے خوفزدہ تھی، اور آج مصطفیٰ کو اس حالت میں دیکھ کر اسے لگ رہا تھا کہ اگر اس شخص کو کچھ ہوا تو وہ بھی نہیں پائے گی۔ ہر گزرتا لمحہ اس کے وجود سے جان نکالتا جا رہا تھا۔ کبھی وہ اس کے زخموں سے بہتے خون پر اپنی چادر رکھ دیتی تھی اور کبھی مصطفیٰ کے ہاتھ تھام لیتی تھی، اور پھر کچھ سمجھ نہ آئی تو مصطفیٰ کے دونوں ہاتھ تھام کر اپنے چہرے سے لگا کر وہ شدت سے رو پڑی تھی۔ انا نے ضبط سے دیکھتے ہونٹ کچل لیے تھے۔ مصطفیٰ کے ہاتھوں پر لگا خون اب شہوار کے چہرے پر لگ چکا تھا۔ ولید بہت ریش انداز میں ڈرائیو کر رہا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ ایک ہاسپٹل کے سامنے تھے، دوسری طرف سجاد بھی پہنچ چکا تھا۔ مصطفیٰ کو فوراً ایمرجنسی میں منتقل کر دیا تھا۔ سجاد کے ساتھ لائبہ، شائستہ بھابی، ماریا اور اسما تھی، سبھی فوراً شہوار کے پاس پہنچی تھی۔ ماں جی کی مسلسل بے ہوشی بھی تشویشناک تھی۔ انا تو ولید کے ساتھ ہی ہاسپٹل کے اندر چلی گئی تھی، جبکہ شہوار بڑے لیے دیے انداز میں گاڑی میں ہی بیٹھی رہی تھی۔ ماں جی کو وہ لوگ اندر لے گئے تھے، فوراً ڈاکٹر طبی امداد دے رہے تھے، مگر اس کی بے ہوشی ٹوٹنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ کچھ دیر میں حماد، زاہد بھائی، زبیر اور باقی لوگ بھی اطلاع ملتے ہی پہنچ گئے تھے۔ ہاسپٹل کے سامنے اچھا خاصا رش ہونے لگا تھا۔ ڈاکٹر مصطفیٰ کو آئی سی یو میں لے گئے تھے۔ پورا 1 گھنٹہ گزرنے کے بعد ماں جی کو تو ہوش آ گیا تھا، مگر ان کی حالت ایسی نہ تھی کہ وہاں رکتی۔ سجاد بھائی نے زبردستی انہیں لائبہ اور شہوار کو امجد کے ہمراہ گھر بھیج دیا تھا، جبکہ باقی خواتین ابھی وہیں تھی۔ جس کو اطلاع مل رہی تھی سبھی ہاسپٹل ہی پہنچ رہے تھے۔ ڈاکٹر نے خون کا بندوبست کرنے کا کہا تھا۔ اتنے لوگ تھے، خون کا مسئلہ نہ ہوا تھا، مگر 1 گھنٹے کے آپریشن کے باوجود مصطفیٰ کی حالت خطرے سے باہر نہ تھی۔ مصطفیٰ کو 2 گولیاں بائیں بازو اور ایک کندھے پر لگی تھی۔ شاہ زیب صاحب کا تو صدمے سے برا حال تھا۔ امجد خان بھی شادی میں شامل تھا، اس نے فوراً پولیس فورس بلوا لی تھی۔ کچھ ہی دیر میں ہادیہ اور رابعہ کو ڈراپ کرنے کے بعد اطلاع ملتے ہی عباس بھی وہیں آ گیا تھا۔ سخت صدمے کی حالت میں تھے۔ جوں وقت گزر رہا تھا سب کی تشویش بڑھتی جا رہی تھی۔ ڈاکٹرز نے آپریشن تو کر دیا تھا، مگر مصطفیٰ ابھی بھی آئی سی یو میں تھا، اور ہر گزرتا لمحہ ان سے سب کے جسموں سے جان نکالتا جا رہا تھا۔ ہر جہاں دلہن کے استقبال کی تیاریاں ہو رہی تھی، ملازم بڑے اشتیاق سے دلہن کی آمد کے منتظر تھے۔ پورے گھر کو پھولوں اور روشنیوں سے سجا رکھا تھا، مگر ماں جی کی حالت اور شہوار کو دیکھ کر سبھی ساکت ہو گئے تھے۔ ماں جی تو گھر آتے ہی مصلے پر بیٹھ گئی تھی، جبکہ شہوار ابھی بھی خوف و ہراس کی کیفیت میں تھی۔
لائبہ خود مسلسل رو رہی تھی۔ وہ لائبہ کے روکنے کے باوجود اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ نہ جانے اب کیا صورتحال ہونے والی تھی، لوگ کیا کہتے۔ اس کا دل ہر لمحہ بند ہونے کے قریب ہوتا جا رہا تھا۔ ہاسپٹل سے مسلسل رابطہ تھا۔ وہ چینج کرنے واش روم میں گھس گئی تھی۔ تمام زیور اتارتے آنسو بھی اسی رفتار سے بہہ رہے تھے۔ لباس بدل کر وضو کر کے وہ جائے نماز بچھا کر اللہ کے حضور جھک گئی تھی۔ اس گھر کے اس پر بہت سارے احسان تھے، اور آج ان لوگوں کی خوشیوں کی تکمیل کا دن تھا تو یہ حادثہ پیش آ گیا تھا۔ وہ گر گرا کر اللہ کے حضور رحم کی بھیک مانگ رہی تھی۔ ماں جی کو ایک دم شہوار کا خیال آیا تو انہوں نے لائبہ سے پوچھ لیا۔ وہ تو اپنے کمرے میں چلی گئی ہے، لائبہ نے بتایا تو وہ جائے نماز سے اٹھ کر ہمت کرتے لائبہ کے سہارے شہوار کے کمرے میں آئی تھی، مگر سامنے ہی اسے رو رو کر دعا مانگتے دیکھ کر ان کا سینہ درد سے پھٹنے لگا تھا۔ لائبہ نے ان کو شہوار کے بستر پر لٹا دیا تھا۔ شہوار دعا مانگ کر ان کے پاس آئی تو انہوں نے اسے شفقت سے اپنے ساتھ لگا لیا تھا۔ تم میرے مصطفیٰ کی دلہن تھی، کیوں سب اتارا؟ اس نے تو تمہیں ایک نظر دیکھا بھی نہیں تھا ابھی تک۔ ماں جی پھر رو دی تھی۔ وہ خود آنسو بہاتے ان کے ساتھ لگی رہی۔ کچھ دیر بعد باقی لوگ بھی گھر آتے جا رہے تھے۔ صبا اور عائشہ بھی گھر آ گئی تھی۔ سبھی پریشان و متفکر تھے۔ ہر ایک کے لبوں پر اسی حادثے کا ذکر تھا۔ ہر کوئی بری گھڑی ٹل جانے کی دعا کر رہا تھا۔ ماں جی کی حالت مزید بگڑنے لگی تو عائشہ نے ان کو آرام دہ حالت میں رکھنے کے لیے نیند کی گولیاں دے کر سلا دیا تھا، جبکہ شہوار ایک بار پھر جائے نماز پر بیٹھ گئی تھی۔ ماں جی اسی کے کمرے میں لیٹی ہوئی تھی، جبکہ صبا اور لائبہ باقی لوگوں کو ان دونوں کے پاس بٹھا کر باہر نکل گئی تھی۔ کوئی 2 گھنٹوں کے بعد ڈاکٹر نے تسلی دی تو سب کی جان میں جان آئی تھی۔ مصطفیٰ کو ڈاکٹر نے خطرے سے باہر قرار دیتے روم میں شفٹ کر دیا تھا۔ احسن بھی ہاسپٹل آ گیا تھا۔ ولید ڈاکٹر سے خوشخبری سن کر احسن اور انا کے پاس چلا گیا۔ باقی ساری خواتین گھر جا چکی تھی۔ یہاں صرف اہم فرد تھے، باقی مرد حضرات بھی جا چکے تھے، مگر انا تب بھی ادھر ہی رہی تھی۔ احسن، تم انا کو لے کر چلے جاؤ، میں مصطفیٰ کے پاس ہی رکوں گا، قریب آ کر ولید نے کہا تو احسن نے سر ہلا دیا۔ میں شہوار کے ہاں جاؤں گی، نہ جانے اس کی کیا حالت ہوگی۔ اس وقت شہوار کے پاس جانا زیادہ ضروری ہے۔ میں اب تک کوئی تسلی بخش خبر لینے کے لیے رکی ہوئی تھی، انا نے کہا تو ولید نے سر ہلا دیا۔ صبح کے 4 بج رہے تھے۔ ان لوگوں کی ساری رات اسی ہاسپٹل میں ٹہلتے اور دعائیں مانگتے گزری تھی۔ ولید نے انا کو دیکھا، رونے سے اس کی آنکھیں سوج چکی تھی، سارا میک اپ بہہ چکا تھا، سر پر نماز کے سٹائل میں دوپٹہ لپیٹ رکھا تھا۔ وہ سارا وقت کچھ نہ کچھ پڑھتی رہی تھی۔ ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی، ولید نے کہا۔ احسن اسے مصطفیٰ کے گھر چھوڑ کر واپس گھر کے لیے روانہ ہو گیا تھا۔ وہ سیدھی سبھی کو ملتی، مصطفیٰ کی خیریت کی اطلاع دیتے، ان سے پوچھ کر شہوار کے کمرے میں چلی آئی تھی۔ شہوار ابھی بھی جائے نماز پر تھی، جبکہ ماں جی اس کے بستر پر سوئی ہوئی تھی۔ وہ بھی بستر پر بیٹھ گئی تھی۔ کچھ دیر بعد فجر کی اذان ہونے لگی تو وہ بھی وضو کر کے شہوار کے ساتھ ہی نماز ادا کرنے کھڑی ہو گئی تھی۔ نماز ادا کر کے دعا مانگتے پھر شہوار کے آنسو بے اختیار تھے، سسکیاں گونجنے لگی تو انا نے نم آنکھوں کے ساتھ اسے ساتھ لگا لیا۔ انا، ایسا کیوں ہوا؟ میں نے تو کبھی بھی کسی کا برا نہیں چاہا تھا، میں نے تو کبھی بھی مصطفیٰ کو بد دعا نہیں دی تھی۔ مصطفیٰ نے ہمیشہ ہر اچھے برے وقت میں میری ڈھال بننا چاہا تھا، ہر بار میری حفاظت کی تھی، اور جواباً میں نے اسے ہمیشہ رویوں کی مار ماری، نظر انداز کرتی رہی، مگر میں نے کبھی بھی یہ نہیں چاہا تھا۔ وہ سب کہتے شدت سے رو دی تھی۔ تمہارا بھلا اس میں کیا قصور؟ پتہ نہیں کون تھا اور کس نے یہ حرکت کی۔ انکل تو ساری صورتحال سن کر پریشان ہو گئے تھے۔ وہ جو لوگ بھی تھے انہوں نے باقاعدہ پلاننگ کے تحت یہ سب کیا تھا۔ جیسے ہی ہم شہر کی حدود میں داخل ہوئے تھے وہ بائک ہمارے پیچھے لگی تھی، انہوں نے پچھلی سیٹ کے شیشوں پر بھی فائرنگ کی تھی۔ وہ تو شکر ہے کہ کسی کو گولی نہیں لگی تھی۔ میرا دل کہتا ہے یہ سب ایاز نے کیا ہے یا کروایا ہے، اور بھلا کس سے دشمنی ہے؟ شہوار نے روتے ہوئے کہا تو انا نے سر ہلایا۔
हाँ, ये भी मुमकिन है। अंकल, अब्बास भाई और वलीद सबका शक उसी पर है। तुमने देखा अब वो कैसा था? अना से अलहदा होते चेहरे दुपट्टे से साफ करते उसने पूछा। हाँ, रूम में शिफ्ट कर दिया गया था। मुस्तफा भाई को जाहिर है 3 गोलियां लगी हैं। जख्म गहरे हैं, अब कुछ दिन लगेंगे मंदमिल होने में। ये शहवार लब भींच गई थी। तभी आयशा अंदर आई थी। वो भी उनके पास ही जाए नमाज पर बैठ गई थी। इस घर में कोई भी नहीं सोया था। सभी जाए नमाज पर बैठे दुआएं मांग रहे थे और मेहमान भी उनके साथ गम में बराबर के शरीक थे। इंसान क्या क्या प्लान्स बनाता है और सब एकदम खत्म हो जाता है। कब किसने सोचा था ये सब होगा? और मुस्तफा भाई, मुझे तो सोच सोच कर रोना आता है। अपनी शादी की रात वो इस हादसे से दो चार हो गए। आयशा कहते कहते रोने लगी थी। शहवार ने लब भींच लिए थे। लेकिन शुक्र है अल्लाह ने हमारे भाई को फिर से जिंदगी दी है। हम तो इस इंसान को बद्दुआ भी नहीं दे सकते। न जाने किसने ये दुश्मनी निभाई है। माँ जी तो मुसलसल सदमे से दो चार हैं। दिन निकलता है तो फिर हम हॉस्पिटल चलेंगे। आयशा जो बात कहने आई थी उसने कहा तो शहवार ने नफी में सर हिला दिया था। क्यों? आयशा को उस इनकार की उम्मीद ना थी। अल्लाह ने मेरे भाई को नई जिंदगी दी है। तुम क्यों नहीं चलोगी? मैं नहीं सामना कर सकती उसका। बस नहीं जा सकती। मुझे फोर्स मत करें प्लीज। मगर मुस्तफा भाई तो इंतजार करते होंगे, आयशा ने कहा तो वो फिर नफी में सर हिला गई। मैं उनको फेस नहीं कर सकती। आप सब चली जाएं प्लीज। उसके इनकार पर आयशा खामोश हो गई थी। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी। पता नहीं अब कब मुस्तफा घर आता है। आम हालात होते तो आज तुम दोनों का वलीमा होना था, मगर अब लगता है सब कुछ मुलतवी करना होगा। आयशा ने कहा तो वो खामोश रही थी। हवेली इतला की किसी ने? उसने बात बदलने को पूछा। नहीं, बाबा जान ने सबको सख्ती से मना कर दिया था कि ख्वामखा वहाँ बाबा साहिब और बुआ जी परेशान होंगे। वैसे भी वहाँ जो मेहमान रात को रुक गए थे उन्होंने आज वलीमे पर आना था। अब अल्लाह जाने क्या प्रोग्राम बनता है। बाबा ने तो वहाँ इतला देने से सख्ती से मना कर दिया था। शहवार खामोश रही थी। उसका मोबाइल तो कल से बंद था। रुखसती के वक्त भी बंद था। उसे यकीन था कि ताबिंदा बी ने उसके नंबर पर बार बार कॉल की होगी। इस वक्त खुद भी दिल चाह रहा था उनसे बात करने को, मगर अब आयशा की बात सुनकर बमुश्किल दिल को संभाल गई थी। फजर की नमाज पढ़कर वो कुरान पाक की तिलावत करने लग गई थी। रात शहवार को रुखसत करने के बाद वो एकदम पुरसुकून हो गई थी। गोया कंधों पर मौजूद मनोबोझ उतर गया था। यहाँ कुछ मेहमान रात रुक गए थे, फिर इन लोगों को आज यही से वलीमे के लिए जाना। बाबा साहिब भी नमाज पढ़कर आ गए थे। पिछले कई दिन से शादी के सिलसिले का जो खास एहतमाम हो रहा था आज वो न था। ताबिंदा भी अपनी निगरानी में सब काम करवा रही थी। मेहमानों को नाश्ता कराने के बाद उनको मजीद हदायत देते अपने कमरे में आ गई थी। बाहर मेहमान शहर रवानगी की तैयारियां कर रहे थे। वो खामोशी से अपनी अलमारी की अशिया खंगाल रही थी। उन्होंने एक बहुत पुराना हैंड बैग निकाला था और फिर उसमें मौजूद कुछ कागजात भी। सबको बगौर देखते उन्होंने तरतीब और एहतियात से वापस हैंड बैग में रख लिया था। उसके बाद उन्होंने एक बड़े साइज का बैग निकाला था और एहतियात से अपने कपड़े और दीगर अशिया रखने लगी थी। इस दौरान मुलाजमा मेहमानों का पैगाम लिए चली आई थी। वो बैग बंद करते बाहर आ गई थी। यहाँ रुक जाने वाले 10-12 मेहमान अब शहर जाने को बिल्कुल तैयार थे, जिनमें जोहरा पुप्पो और जैनब भी थी, जो रात इधर ही रुक गई थी। वो उन सब के पास आ गई थी। तुम भी चलती ताबिंदा, शहवार तुमको देखकर खुश होती, जोहरा ने कहा था। वो मुस्कुरा दी। शहवार को मेरी तरफ से बहुत प्यार दीजिएगा। बस इतना लंबा सफर करने को दिल आमादा नहीं। कुछ दिन बाद मैं चक्कर लगाऊंगी। बाबा साहिब भी नहीं जा रहे, वो भी सफर का कहकर इनकार कर चुके हैं, जैनब ने कहा था। तो ताबिंदा ने गहरा सांस लिया। मुस्तफा और शहवार को बहुत बहुत प्यार दीजिएगा। शहवार को कहिएगा 1-2 दिन में मैं चक्कर लगाऊंगी, उन्होंने कहा। तो जोहरा और जैनब पुप्पो ने सर हिलाया था। फिर इन लोगों के रुखसत होने के बाद मुलाजमीन के पास आ गई थी। वो उनको कुछ हदायत देते फिर कमरे में आ गई थी। उन्होंने साइड दराज से एक
लेटर पैड और कलम निकाल लिया और फिर बिस्तर पर बैठकर कुछ लिखने लगी। दोपहर तक वो अपने कमरे में ही रही थी। उसके बाद वो कमरे से बाहर निकल आई थी। उन्होंने सब मुलाजमीन को एक जगह बुलाकर इन सब को चंद खास हदायत दी थी। सब ने नहायत हैरानी से उनकी हदायत सुनी थी। जोहर की अजान हुई तो बाबा साहिब नमाज पढ़ने निकल गए थे। वो वापस अपने कमरे में आ गई थी। अपना बड़ा सा बैग लेकर अच्छी तरह चादर ओढ़कर वो बाहर निकली थी। ड्राइवर को गाड़ी निकालने और सामान रखने का कहा था। आप कहीं जा रही हैं? ताज ताबिंदा की तैयारी देखकर उलझ गई थी। ताबिंदा ने सर हिला दिया था। इतना बड़ा बैग और ताबिंदा की तैयारी, यही जाहिर कर रही थी यकीनन वो कहीं बहुत दिनों के लिए जा रही थी। बाबा साहिब नमाज पढ़कर आए तो उनको खाना देना है और जब वो खाना खा लें तो उनको ये लिफाफा दे देना। मेरा पूछें तो कह देना तुम्हें इल्म नहीं। ड्राइवर गाड़ी निकालकर अंदर सामान लेने आया तो ताबिंदा ने ताज को हदायत दी थी। ताज ने नासमझी के आलम में लिफाफा थाम लिया था। वो ड्राइवर के हमरा चलते गाड़ी में आ बैठी थी। कहाँ चलना है बीबी जी? गाड़ी ड्राइव करते ड्राइवर ने पिछली सीट पर बैठी ताबिंदा से पूछा तो ताबिंदा ने अपनी नम आंखों को चादर के पल्लू से रगड़ लिया। बसों के अड्डे की तरफ चलो। ड्राइवर ने हैरानी से इस हुक्मनामे को सुना था। मगर आप वहां जाकर जो कहा है वो करो। ड्राइवर ने कुछ कहना चाहा था। ताबिंदा ने सख्ती से टोक दिया तो वो फौरन सर हिला गया। आधे घंटे बाद वो उनको बस अड्डे की तरफ ले आया था। यहाँ से पता करो शहर की तरफ कौन सी गाड़ी जा रही है। ताबिंदा ने कहा तो वो चौंका। अभी कुछ देर पहले तो सब लोग शहर जाने को निकले थे, तब साथ चली जाती भला। आप छोटी बीबी के यहाँ जा रही हैं? ड्राइवर ने पूछा तो ताबिंदा ने सर हिला दिया। तो मैं छोड़ आता हूँ, बल्कि कुछ देर पहले तो सब लोग गए थे, आप उनके साथ ही चली जाती। ड्राइवर ने कहा तो ताबिंदा ने एक गहरा सांस लिया। तब मेरा प्रोग्राम नहीं था, अब अचानक प्रोग्राम बना है, उन्होंने कहा और फिर ड्राइवर को देखा जिसके चेहरे पर अभी भी उलझन कायम थी। वैसे भी बाबा साहिब को भी ड्राइवर की जरूरत पड़ती है, तुम गाँव ही रुको, मैं खुद चली जाऊंगी। ड्राइवर ने सर हिला दिया था। वो शहर जाने वाली गाड़ी का पता कर आया था। वो अभी आने ही वाली थी। उनको 10-15 मिनट इंतजार करना पड़ा था और फिर बस आ गई थी तो ड्राइवर उनको आरामदेह सीट पर खुद बैठाकर बस से उतर गया था। बस फौरन चल पड़ी थी। ताबिंदा भी ने खिड़की से बाहर खड़े ड्राइवर को देखा था तो उनकी आंखें एक बार फिर नम होना शुरू हो गई थी। मुस्तफा खतरे से बाहर था, मगर वो इस हालत में कतई ना था कि रात वलीमे का प्रोग्राम मुनक्कद किया जाता। सुबह माँ जी, आयशा, सबा और बाकी लोग जाकर उससे मिल आए थे। वो होश में था और उन सब से उसने बात भी कर ली थी। वलीद, शाहजेब साहिब और अब्बास मुसलसल उसके पास ही थे। माँ जी मुस्तफ़ा से मिलकर आने के बाद कुछ पुरसुकून थे। घर आकर उन्होंने सदका खैरात का खुसूसी एहतमाम किया था। अब वहाँ घर में मौजूद मेहमानों की तरफ भी तवज्जो दे रही थी, उनके खाने का एहतमाम करवा रही थी, वरना रात से तो उन्हें खबर भी ना थी। सब लोगों की तरफ तवज्जो देते उन्हें शहवार का ख्याल आया तो वो उसके कमरे में आ गई थी। दोपहर का वक्त था। शहवार कमरे में अंधेरा किए बिस्तर पर लेटी हुई थी। उन्होंने लाइट रोशन की तो शहवार ने भी फौरन बाजू हटाकर देखा था, फिर उनको देखकर फौरन बैठ गई थी। सर पर दुपट्टा ओढ़ लिया था। उन्होंने देखा उसकी आंखें सूजी हुई और चेहरा सुता हुआ है। अन्ना उसके पास ही थी। कुछ देर पहले वो एहसन को बुलवा कर घर गई थी। शाम को फिर चक्कर लगाने का कह कर गई थी। तबीयत ठीक है? उन्होंने पूछा तो वो सर हिला गई थी। उन्होंने बगौर देखा। कल वो इस कदर हसीन लग रही थी, एक बार भी उसे नजर भर कर देखने से डरती रही थी। और रात उसने अपना सारा हार सिंगार खत्म कर दिया तो उनके दिल को बहुत तकलीफ हुई थी और अब उसे यूं गुमसुम देखकर उनका दिल कटा था। ऐसे कमरा बंद करके क्यों बैठी हो? अल्लाह मेरे मुस्तफ़ा को लंबी जिंदगी दे, बस मामूली सी तकलीफ थी, वो भी खत्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। उसकी जिंदगी बच गई, हमारे लिए यही काफी है। माँ जी ने मोहब्बत से पेशानी चूम कर कहा तो उसकी आंखें फिर भीगने लगी। अपने दिल में कोई बदगुमानी मत लाना, जो भी होना था वो किस्मत में लिखा हुआ था। माँ जी ने उसके बाल समेटते हुए कहा तो वो सर हिला गई। कुछ देर पहले उसने गुस्ल किया था, बाल यूं ही पुश्त पर बिखरे हुए थे।
अगर मुस्तफ़ा की हालत थोड़ी बहुत अच्छी होती तो आज वलीमा कर लेते, मगर डॉक्टर्स ने सख्ती से हॉस्पिटल से आने से मना कर दिया है। अब अल्लाह मुस्तफ़ा को साथ खैरियत से घर लाए तो वलीमा भी हो जाएगा, ठीक है ना? उन्होंने कहा तो वो महज सर हिला गई। अभी गांव में किसी को भी इत्तला नहीं दी। जोहरा का फोन आया था, बता रही थी कि वो लोग शहर आने के लिए निकल चुके हैं। मैंने भी सबको मना कर दिया है कि अभी कुछ ना बताएं, यहाँ आ जाएं, फिर तसल्ली से सब कुछ पता चल ही जाएगा। अम्मी भी आ रही हैं और बाबा साहिब भी? माँ जी से दोनों का सुनकर उसने पूछा। उसका तो मुझे नहीं पता, हो सकता है दोनों साथ हों। तुम अपनी अम्मी के साथ रोना बिल्कुल नहीं, वरना उसके दिल को तकलीफ होगी। माँ जी ने समझाया तो उसने सर हिला दिया। इस वक्त उसका शिद्दत से जी चाह रहा था कि ताबिंदा भी एकदम उसके सामने आ जाएं और वो उनकी गोद में मुंह छुपाकर शिद्दत से रो दें। अभी उठो, सबके साथ चलकर बैठो, कुछ जहन बदलेगा। माँ जी ने उठते हुए कहा तो वो सर हिलाकर उनके साथ ही उठ गई थी। वैसे भी अब इस कमरे की बजाय तुम्हें मुस्तफ़ा के कमरे में होना चाहिए था, माँ जी ने कहा तो वो नजरें चुरा गई। दुपट्टा दुरुस्त करते वो उनके साथ बाहर निकल आई थी। मुस्तफ़ा के कमरे के पास से गुजरते मेहरुन्निसा एकदम रुकी थी। उन्होंने शहवार को भी देखा था। वो भी कमरे के दरवाजे को देखकर कंफ्यूज हो गई थी। कमरे के दरवाजे पर फूलों के साथ बड़ा सा वेलकम लिखा हुआ था। दीवार पर भी फूलों की लड़ियां लटक रही थी। अब्बास ऑर्डर दे गया था। हमारी गैर मौजूदगी में ही ऑफिस के कुछ लोग आकर डेकोरेट कर गए थे। अब्बास लैपटॉप और उनको हदायत देता रहा था। उसको स्काइप पर सारा कमरा दिखा रहे थे। साथ साथ मुझे भी, और कल से कमरा लॉक था, कोई गया ही नहीं। मेहरुन्निसा ने कहा तो वो लब भींच गई। तुम रुको, मैं चाबी लाती हूँ, किसी मुलाजमा के पास होगी, वो कहकर चली गई थी। शहवार खामोशी से खूबसूरत अंदाज में सजी दीवारों और दरवाजे को देखती रही थी। मेहरुन्निसा चाबी ले आई थी। उन्होंने खुद ही दरवाजा खोला था। शहवार के अंदर अजीब सी कैफियत पैदा होने लगी थी। अगर सब कुछ नॉर्मल होता तो वो किस अंदाज में इस कमरे में दाखिल होती। आओ, माँ जी ने कहा तो वो खामोशी से उनके साथ कमरे में दाखिल हुई थी। फूलों की फुहार इन दोनों पर बरस रही थी। उसने बेइख्तियार सर उठाकर देखा तो दीवार के साथ लटकती फूलों की बास्केट, फूल उन पर गिरे थे। वो खामोशी से चलती माँ जी के साथ कमरे के वस्त में आ रुकी थी। बेड खूबसूरत रेड रोज से सजा हुआ था। दीवारों पर बड़े खूबसूरत अंदाज में सजावट की गई थी। फूलों की सेज और महक से कमरा महक रहा था। कालीन पर फूल की पत्तियों ने और ही बहार बखेर रखी थी। वो गुमसुम अंदाज में सब कुछ देख रही थी। मेहरुन्निसा बेगम की आंखों में भी आंसू आने लगे। अगर सब कुछ नॉर्मल होता तो सूरत हाल कितनी मुख्तलिफ होती। शहवार ने बिस्तर पर निगाह डाली और लब भींच लिए। क्या तब वो खुश होती? कोई उसके अंदर से बोला था। वो दुख से मुट्ठियां भींच गई। शायद तब उसका रिएक्शन कुछ और होता। तब वो कभी भी इस सजावट को निगाह भरकर ना देखती। तब तो वो शायद मुस्तफ़ा से लड़ती झगड़ती या फिर वही पुरानी बातें दोहराती। मगर अब सब कुछ मुख्तलिफ था। उसके दिल पर शदीद चोट लगी थी। वो बेदम अंदाज में एक तरफ रखे सोफे पर गिर गई थी। वो कल से बहुत हौसले से सब झेल रही थी, बर्दाश्त कर रही थी। हत्ता के मुस्तफ़ा के खून आलूद वजूद को देखकर भी उसने हवास नहीं खोए थे। मगर अब लगा कि वो एक पल को भी यहाँ ना ठहर पाएगी, अभी गिर जाएगी। उसका रंग एकदम जर्द पड़ चुका था। मेहरुन्निसा फौरन उसकी तरफ लपकी थी। क्या हुआ शहवार? उन्होंने उसका कंधा हिलाया था। उसने बामुश्किल आंखें खोलना चाही थी, मगर उसे लगा कि ज़मीनों आसमान उसकी निगाहों के सामने घूम गए हैं। उसने बड़े बेदम अंदाज सोफे की पुश्त पर अपना सर टिका दिया था। बाबा साहिब हवेली पहुंचे तो मुलाजमा उनके कमरे में खाना ले आई थी। दोपहर का खाना वो अपने कमरे में ही खाते थे। अभी वो खाना खाकर फारिग ही हुए थे कि मुलाजमा बर्तन उठाने आई थी। ताबिंदा भी आपके लिए दे गई हैं। मुलाजमा ने बर्तन उठाने से पहले एक सफ़ेद बंद लफाफा उनकी तरफ बढ़ाया तो वो चौंके थे। ताबिंदा? जी। मुलाजमा ने सर हिला दिया था। उन्होंने मजीद किसी सवालों जवाब के बगैर लफाफा थाम लिया था। ठहरो। मुलाजमा बर्तन उठाकर जाने लगी तो उन्होंने रोक दिया। ताज वही रुक गई थी। उन्होंने साइड पर रखी ऐनक उठाकर आंखों पर लगाई थी।
لفافہ چاک کیا تو سفید کاغذ ان کے سامنے تھا۔ انہوں نے پڑھنا شروع کیا۔ السلام علیکم۔ میں جانتی ہوں یہ خط پڑھ کر آپ حیران ہو رہے ہیں۔ اس حویلی میں برسوں پہلے میں جب داخل ہوئی تھی تو اس حویلی نے مجھے بیٹی کا سامان دیا تھا اور آج میں اس حویلی کو چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ کہاں؟ مجھے خود علم نہیں۔ ہاں، آپ سب کے اطمینان کے لیے اتنا کافی ہوگا کہ جہاں جا رہی ہوں وہ جگہ میرے لیے پہلے کبھی بھی انجان نہ تھی۔ میں اس حویلی میں شہوار کے لیے پناہ لینے مجبور ہوئی تھی۔ مجھے بس شہوار کی شادی کا انتظار تھا اور اس کی رخصت کرتے ہوئے مجھے لگا کہ اب یہاں رہنا بیکار ہے۔ آپ لوگوں کے احسانوں کا بدلہ نہیں چکا سکتی۔ رہ گئی شہوار، اسے کہہ دیجیے گا کہ میں اس سے ملنے آؤں گی اور جب آؤں گی تو اس کے تمام سوالوں کے جواب لے کر آؤں گی۔ اسے اطمینان دلا دیجیے گا کہ میں جہاں جا رہی ہوں وہاں مجھے کوئی نقصان نہیں ہوگا اور میری تلاش کی کوشش بھی مت کیجیے گا۔ میں جیسے خاموشی سے جا رہی ہوں کسی دن ایسے ہی خاموشی سے سب سے ملنے آؤں گی۔ اللہ حافظ۔ فقط تابندہ۔ انہوں نے انتہائی حیرت سے خط پڑھا تھا۔ عجیب سی تحریر تھی۔ انہوں نے بے قراری سے دوسری بار پڑھا تو متن وہی تھا۔ انہوں نے بے اختیار ملازمہ کو دیکھا تھا۔ وہ ان کے حکم کی منتظر تھی۔ کب گئی تابندہ؟ جب آپ نماز پڑھنے گئے تھے۔ اکیلی گئی تھی؟ انہوں نے بے قراری سے اگلا سوال کیا تھا۔ نہیں، ڈرائیور چھوڑنے گیا تھا۔ کچھ بتایا تھا کہاں جا رہی ہیں؟ انہوں نے پھر پوچھا۔ ملازمہ نے نفی میں سر ہلا دیا۔ بس یہ لفافہ دیا تھا اور اس سے پہلے سب ملازموں کو بلوا کر کچھ ہدایات کی تھی کہ حویلی کا خاص خیال رکھنا ہے، کوئی کوتاہی نہیں کرنا، آپ کا بھی خاص خیال رکھنا ہے، وقت پر کھانا وغیرہ دینا ہوگا، ہر چیز کی نگرانی کرنا ہوگی۔ انہوں نے بے اختیار لفافے کو دیکھا تھا۔ ڈرائیور جب واپس آئے تو میرے پاس بھیجنا۔ وہ اٹھ کر کمرے میں ٹہلنے لگے تھے۔ تابندہ بھی کا ایک عرصہ کا ساتھ تھا۔ انہیں ایک بیٹی کا سامان دیا تھا۔ ہمیشہ زہرہ زینب کی طرح سمجھا اور اب اچانک وہ بغیر کچھ بتائے کہیں چلی گئی تھی۔ انہوں نے بے قراری سے ٹہلتے کچھ وقت گزارا تھا۔ 1 گھنٹے بعد ڈرائیور ان کے سامنے تھا اور اس سے ساری تفصیل سن کر وہ چونکے تھے۔ تابندہ نے خط میں کچھ اور لکھا تھا اور ڈرائیور انہیں شہر جانے والی بس پر بٹھا کر آیا تھا۔ وہ الجھ گئے تھے جب ہی شاہزیب صاحب کو کال کر رہے تھے۔ السلام علیکم بابا صاحب۔ دوسری طرف شاہزیب صاحب نے فوراً کال پک کی تھی۔ وعلیکم السلام، مجھے تمہیں ایک اطلاع دینی ہے۔ تابندہ حویلی چھوڑ کر چلی گئی ہے، انہوں نے کہا تو دوسری طرف شاہزیب صاحب ایک دم چونکے تھے۔ کیا مطلب؟ اس کا خط ملا ہے، وہ حویلی سے چلی گئی ہے۔ ڈرائیور اسے شہر جانے والی گاڑی میں بٹھا کر آیا تھا۔ ڈرائیور کا کہنا ہے کہ وہ تم لوگوں کی طرف آ رہی ہے، مگر اس کے خط کے مطابق وہ کہیں اور گئی ہے۔ کہاں؟ اس کا ذکر نہیں کیا۔ انہوں نے تفصیل سے بتایا تو وہ حیرت زدہ رہ گئے۔ اوہ، یہ تو بہت پریشانی والی خبر دی آپ نے۔ مصطفیٰ کا ولیمہ ہو جائے تو مجھے تابندہ کے بارے میں پتہ کر کے بتاؤ۔ وہ اکیلی عورت بھلا کہاں جا سکتی ہے؟ بابا صاحب نے دکھی لہجے میں کہا تو شاہزیب صاحب نے دوسری طرف گہرا سانس لیا تھا۔ جی بابا صاحب، میں دیکھتا ہوں۔ انہوں نے چند اور ہدایات دے کر کال بند کر دی تھی، مگر شاہزیب کو بتانے کے باوجود پریشانی کم نہ ہوئی تھی۔ وہ ایک بار پھر خط اٹھا کر پڑھنے لگے تھے۔ ہادیہ کو رابعہ کی کال آئی تھی۔ تمہیں پتہ چلا؟ رات بارات جب واپس آ رہی تھی تو کسی نے دلہے کی گاڑی پر فائرنگ کر دی تھی۔ شاہزیب صاحب کے بیٹے کو کافی گولیاں لگی ہیں، رات سے ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں، ہادیہ بتا رہی تھی۔ رابعہ ایک دم حیران رہ گئی تھی۔ اوہ ویری بیڈ۔ بہت برا ہوا۔ یہ سب رات کا ولیمہ بھی کینسل کر دیا ہے۔ مجھے فاروقی صاحب نے کال کر کے کہا تھا اب کچھ دن تک شاید یہ لوگ آفس نہ آ سکیں، سو ہمیں کل ہی آفس واپس آنا ہوگا۔ اوہ ٹھیک ہے، کل میں آ جاؤں گی، تم مجھے پک کر لینا، ٹھیک ہے؟ ویسے مجھے بار بار ان لوگوں کا خیال آ رہا ہے۔ دلہا دلہن دونوں کی جوڑی کیا شاندار لگ رہی تھی۔ نہ جانے ان لوگوں کی فیملی کا کیا حال ہوا ہوگا۔ کتنا خوش تھے سب لوگ اور شہوار دلہن بن کر کتنی پیاری لگ رہی تھی۔ ہادیہ کے لہجے میں افسوس تھا۔ رابعہ کو بھی شدید دکھ ہوا تھا۔
चलो मैं फिर रात में कॉल करूंगी, ओके। हादिया ने कॉल बंद कर दी थी। वो भी बड़े अफसरदा अंदाज में पलटी थी। अम्मी और भाभी को बता रही थी। जब अपने कमरे से निकलते मामू भी उसकी बात सुनकर ठठक गए थे। क्या हुआ? शाहजेब साहिब के जिस बेटे की शादी में हम गए थे उसकी वापसी पर गोलियां लग गई हैं। वो हॉस्पिटल में है। ओह, फिजान को शदीद सदमा हुआ था। दुल्हा दुल्हन की जोड़ी इतनी शानदार लग रही थी कि हद नहीं। सब लोग इतने खुश थे, मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा। राबिया कह रही थी। फिजान ने सर हिला दिया। बस अल्लाह की मर्जी के सामने कब किसी की चलती है। मामू कहकर बाहर चले गए थे। इन दोनों की सबसे अच्छी सलाम दुआ हो गई थी। उसे रह रहकर शहवार का ख्याल आ रहा था। उसके बाद भी वो काफ़ी देर तक अम्मी और भाभी के साथ शादी का अहवाल बयान करती रही थी। मुझे तो रह रह कर शहवार का ख्याल आ रहा है। उसने हमेशा मुस्तफ़ा भाई के सामने बेपरवाही का इजहार किया, मगर उस हादसे ने उसे बहुत टेंस कर दिया है। मैं तो अभी तक बेयकीन हूँ हमारे सामने ये सब हुआ। घर आकर वो बार बार रोशी को वहाँ के हालात बता रही थी। अभी वलीद घर आया था। उसने मुस्तफ़ा की उस वक्त की हालत से आगाह किया। अल्लाह का शुक्र है, मुस्तफ़ा अब बेहतर है। एक दो दिन तक घर शिफ्ट हो जाएगा। अंकल और अब्बास तो बहुत टेंस थे। सजाद भी बेचारा उलझा हुआ था। इन लोगों के कजन्स इस वक्त मुस्तफ़ा के पास थे। बाकी लोग घर चले गए थे। वलीद ने संजीदगी से बताया। मुस्तफ़ा भाई की किसी के साथ क्या दुश्मनी हो सकती है? रोशी ने कहा था। वो जिस फील्ड में है वहाँ ना चाहते हुए भी हजारा दुश्मनियां बन जाती हैं। ताहम इन लोगों का शक अयास लोगों की फैमिली पर है। वलीद ने कहा तो अना ने भी सर हिला दिया था। शहवार भी यही कह रही थी। बहरहाल हुआ बहुत बुरा है, मगर शुक्र है, वरना कोई जान चली जाती तो कोई क्या कर सकता था। मगर जिस तरह फायरिंग की गई है, इससे यही लगता है कि इन लोगों का टारगेट मुस्तफ़ा के साथ साथ पिछली सीट पर बैठने वाली शहवार भी थी। वो तो शुक्र है कि पिछली सीट पर मौजूद किसी को भी गोली ना लगी थी। वलीद ने कहा तो रोशाने ने सर हिला दिया। आप ऐसा करें, जाकर फ्रेश हो जाएं, मैं इतनी देर में खाना निकालती हूँ। रोशाने उठ खड़ी हुई थी। वलीद उठकर अपने कमरे में चला गया था। अन्ना भी रोशी के साथ किचन में आ गई थी। दोनों ने मिलकर खाना लगाया था। मामू घर पर ही थे। एहसन भी आज घर पर ही था। मामा बुटीक और बाबा ऑफिस जा चुके थे। मामू, एहसन और वलीद सभी टेबल पर आ गए थे। दोपहर का वक्त था। सभी मिलकर खाना खा रहे थे। खाना खाते हुए भी मुस्तफ़ा की ज़ात मौजू बनी हुई थी। खाने के बाद अना चाय बनाने चली गई थी। वलीद खाना खाकर अपने रूम में चला गया था। वो कल सारा दिन थका हारा रात भर का जागा हुआ था और आधा दिन भी हॉस्पिटल में ही था। अब मुस्तफ़ा की हालत कदरे बेहतर हुई तो उसे नज़दीकी और अच्छे हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया गया था, जिसकी वजह से वो भी घर आ गया था। अना वलीद को चाय देने उसके कमरे की तरफ आई थी। दरवाजे पर दस्तक दी तो वलीद ने उसे देखा। आओ। वो ट्रे लिए अंदर आ गई थी। चाय का मग वलीद के आगे किया तो उसने ट्रे में से मग उठा लिया था। थैंक्स। इस वक्त चाय की शदीद तलब महसूस कर रहा था। बैठो। अना ने मुस्कुराकर बैठते हुए कहा। आप थके हुए हैं, आराम कर लें, मैं बस चाय देने आई थी। नहीं, खाना खाकर अब नहीं लेटूंगा। चलो आओ बाहर बैठते हैं। वैसे भी मुस्तफ़ा को लेकर मैं बहुत टेंस हूँ, नींद नहीं आएगी। चाय का सिप लेते उसने कहा तो वो सर हिलाते उसके साथ ही टेरेस की सीढ़ियों पर आ बैठी। वलीद ने उसे बगौर देखा। दिल में अजीब सी कैफियत पैदा हुई थी। पता है अना, मैंने कभी भी मौत को इतनी अहमियत नहीं दी थी, मगर कल रात जिस तरह मुस्तफ़ा जैसे मजबूत असाब के मालिक इंसान को यूं बेबस हालत में देखा तो महसूस हुआ कि ज़िंदगी बहुत बड़ी नेमत है और हम कितने कम अकल हैं। महज अपने मफरूज़ों को बुनियाद बनाकर ज़िंदगी की अहम खुशियों से मुंह मोड़ लेते हैं। वलीद का अंदाज यासियत भरा था। अना ने उसे बगौर देखा। उसके चेहरे पर एक अजीब सी कैफियत थी और दुख, तकलीफ, बेबसी। और इस वक्त मुझे मुस्तफ़ा से ज़्यादा शहवार की बेचारगी और तकलीफ देखकर दुख हुआ था। अना ने देखा वलीद के चेहरे पर कुर्ब व दुख रकम था।
نہ جانے کیوں میرا دل دکھا تھا۔ حادثہ تو کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، اور پھر ایک ایسی لڑکی جو ابھی رخصت ہو کر آ رہی ہے، اور پھر ایسی صورتحال پیش آ جائے یا کیفیت ہو گئی اس کی۔ ولید ایک پل کو رکا تھا، اور سب سے بڑھ کر مصطفیٰ کی حالت دیکھ کر مجھے اس پل لگا تھا کہ جیسے میں مصطفیٰ کو کھونے والا ہوں، پھر کبھی بھی اسے نہیں دیکھ پاؤں گا۔ ہمارا کوئی ایک دن کا ساتھ تو نہیں تھا۔ جب سے وہ امریکہ تھا ہم اکٹھے تھے۔ شاید میرا کوئی حقیقی بھائی ہوتا تو وہ بھی مجھے اتنا عزیز نہ ہوتا جس قدر مصطفیٰ مجھے عزیز ہے۔ کل رات میں نے اپنی زندگی کے سب سے بھیانک اور تکلیف دہ لمحے گزارے ہیں، وہ اپنی کیفیت بتا رہا تھا۔ ولید کے دل میں عجیب سی اذیت تھی۔ دل چاہ رہا تھا کہ وہ انا کے سامنے سب کچھ کہہ دے، ورنہ یہ تکلیف اس کے دل کو اسی طرح تڑپاتی رہے گی۔ اور انا، وہ خود بھی کل رات ولید کو مصطفیٰ کے لیے بھاگ دور کرتے دیکھ چکی تھی۔ جس طرح وہ پریشان، تکلیف زدہ حالت میں سب دیکھ رہا تھا، مصطفیٰ سے اس کی گہری محبت ظاہر ہوتی رہی تھی۔ انشاءاللہ مصطفیٰ بھائی بہت جلد صحتیاب ہو جائیں گے، آپ ٹینس نہ ہوں، ولید کو حوصلہ دینے کو اس نے کہا تو ولید نے سر ہلا دیا۔ ہاں ٹھیک تو اسے ہونا ہی ہے، اتنے لوگ ہیں اس کے لیے دعائیں مانگنے والے، محبت کرنے والے۔ ہوش میں آتے ہی وہ ہم سب کو تسلی دیتا رہا، جبکہ ہم جانتے ہیں کہ اس کا کتنا خون بہا تھا۔ ولید نے کہا تو وہ خاموش رہی۔ وہ بہت باہمت انسان ہے، بہت سی خوبیوں کا مالک ہے، بے شک اس کے پیچھے بہت مضبوط بیک گراؤنڈ ہے، مگر اس نے کبھی اپنے اس بیک گراؤنڈ پر فخر محسوس نہیں کیا۔ یہ تو ہے، ان کی ساری فیملی بہت نفیس ہے، ورنہ کوئی ایسے ویسے لوگ ہوتے تو اپنے گھر میں پناہ لینے والی عورت کی بیٹی سے رشتہ ہی کیوں جوڑتے۔ شہوار بہت خوش قسمت ہے، اسے مصطفیٰ بھائی جیسے انسان ملے ہیں۔ ولید کی بات کے جواب میں اس نے کہا، میں سوچ رہا ہوں اگر مصطفیٰ کی جگہ گولی کسی اور کو لگ جاتی، میں اگر کینٹین کی طرف نہ جاتا، فرض کرو پچھلی سیٹ پر بیٹھے لوگوں میں سے کسی کو یا پھر مجھے لگ جاتی تو؟ اللہ نہ کرے، انا نے ایک دم دہل کر کہا تھا۔ ولید نے اسے دیکھا تھا تو پہلی بار اس کے چہرے پر یاسیت کی جگہ مسکراہٹ پیدا ہوئی تھی۔ فرض کرنے میں کیا حرج ہے؟ واقعی مصطفیٰ کی جگہ میں ہوتا تو؟ پلیز ایسا سوچئے بھی مت، انا نے فوراً ٹوک دیا تھا۔ میں تو ابھی تک ان لمحوں کے خوف سے نہیں نکلی، اس نے سختی سے کہا تو ولید مسکرا دیا۔ ویسے بھی جس کے مقدر میں تکلیف لکھی ہوتی ہے وہ اسے مل کر رہتی ہے، کوئی دوسرا لاکھ زور لگا لے اس مصیبت کو ٹال نہیں سکتا۔ ورنہ آپ سے بھی زیادہ مصطفیٰ بھائی سے محبت کرنے والی ان کی والدہ بھی ہمارے ساتھ موجود تھی، ان کا بس چلتا تو کبھی مصطفیٰ بھائی کے ساتھ ایسا نہ ہونے دیتی، مگر تقدیر کے سامنے تو سبھی بے بس ہیں، بھلا کس کا زور چلا ہے، اس نے سنجیدگی سے کہا تھا۔ سبھی مصطفیٰ کی عیادت کو آتے رہے تھے مگر شہوار نہیں آئی۔ میں نے فیل کیا کہ مصطفیٰ اس کی آمد کا منتظر تھا۔ ولید چائے ختم کر چکا تھا، خالی مگ سائیڈ پر رکھتے ہوئے کہا، وہ کہہ رہی تھی کہ وہ ابھی اس حالت میں مصطفیٰ کا سامنا نہیں کر سکتی، وہ مصطفیٰ سے شرمندگی محسوس کر رہی تھی، سو کسی نے زور بھی نہیں دیا تھا۔ ویسے بھی ان کے گھر میں اس قدر مہمان تھے، نہ جانے کون کیا کہتا اور کیسے بولتا، وہ تو سارا وقت کمرے سے باہر بھی نہیں نکلی تھی۔ انا نے ایک گہرا سانس لیتے یہ سب بتایا تو ولید نے سر ہلا دیا تھا۔ تو پھر ان کے ہاں جاؤ، تم شہوار کو سمجھانا کہ مصطفیٰ سے جا کر مل آئے، ولید نے مزید کہا تو اس نے سر ہلا دیا تھا۔ ہاں میں کال کرتی ہوں تو بات کروں گی، وہ کہہ کر خالی مگ لے کر اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ ابھی بیٹھو نا، ولید ابھی وہاں اس کے ہمراہ کچھ دیر اور بیٹھنا چاہتا تھا، اس نے کہا تو وہ ٹھٹکی۔ آپ تھک گئے ہوں گے، میرا خیال ہے کہ آپ کو کچھ دیر آرام کر لینا چاہیے۔ نہیں، ابھی روم میں جانے کا موڈ نہیں ہو رہا، تم پلیز بیٹھو تو صحیح۔ ولید نے اسے اسی طرح کھڑے دیکھ کر دوبارہ ہاتھ پکڑ کر اپنے پاس ہی سیڑھی پر بٹھا لیا تھا جہاں وہ پہلے بیٹھی ہوئی تھی۔ آج آپ بہت عجیب سے ہو رہے ہیں، انا نے ولید کے ہاتھ سے ہاتھ نکال کر کہا تو وہ مسکرایا۔ مثلاً کیسا ہو رہا ہوں؟ بہت حساس اور ٹچی سے، انا نے کہا تو اس نے ایک گہرا سانس لیا تھا۔ ہاں، اس سے پہلے کبھی بھی موت کو اتنے قریب سے جو نہیں دیکھا تھا، اب دیکھا ہے تو زندگی کی قدر معلوم ہو رہی ہے، انا کو بغور دیکھتے مسکرا کر کہہ رہا تھا۔ انا نے چونک کر دیکھا تھا، وہ مسکرا کر چہرہ پھیر گیا تھا۔
وہ اس کے الفاظ زندگی کی قدر معلوم ہونے والی بات پر الجھ گئی تھی، اور ایسی کیفیات میں انسان کا دل چاہتا ہے کہ وہ کسی اپنے سے اپنے دل کی ہر بات شیئر کرے۔ ویسے کیا تمہیں برا لگ رہا ہے میری باتیں سننا؟ ولید نے کہتے پھر اسے مسکرا کر دیکھا تھا۔ انا تو اس کے الفاظ کسی اپنے سے ہی پر ٹک گئی تھی، مزید کیا سنتی؟ اس کے دیکھنے پر فوراً نفی نے سر ہلا دیا تھا۔ اس کا دل ایک دم بے پناہ خوشی سے بھرنے لگا تھا۔ ولید اور بھی کچھ کہہ رہا تھا، وہ اپنی تمام سوچوں کو جھٹکتے مکمل توجہ کے ساتھ اس کے دل کی تمام باتوں کو سننے لگ گئی تھی۔